नाजरीन, ये एक छोटा सा वीडियो क्लिप देखिए। IMF ने पाकिस्तान के लिए 1.1 अरब डॉलर्स की मंजूरी दे दी। मजीद बात होगी, समा के नुमाइंदा खुसूसी शकील अहमद हमें ज्वाइन कर रहे हैं। शकील अहमद, खबर की तफसील बताइए, अच्छी खबरें आ रही हैं पाकिस्तानी मईशत के लिए। जी, तो हुकूमत और मुख्तलिफ टीवी चैनल्स इसको एक बहुत बड़ी खुशखबरी देख रहे हैं कि पाकिस्तान को 1 अरब 10 करोड़ डॉलर का लोन सैंक्शन हो गया IMF से। क्या ये आप ईमानदारी की बात बताएं, क्या ये खुशखबरी है? क्या मैं भी इसको एक खुशखबरी के तौर पे लूं? क्या लोन मिलना, कर्ज मिलना खुशखबरी है? अब जबकि पाकिस्तान इससे पहले ही 125 अरब डॉलर का मकरूज है, अब जबकि पाकिस्तान अपनी GDP का 70% से ज़्यादा लोन और उस पर इंटरेस्ट की मद में वापस करता है। इसको मैं ज़रा आसान अल्फाज में समझाऊं तो अगर 100 रुपये हम फर्ज कर लें तो उसमें से 70 रुपये जो हैं वो सिर्फ हमें कर्ज और उसका सूद वापस करने पे लगाने पड़ते हैं हुकूमत को। वो 30 रुपये जो बाकी बचते हैं उसमें फिर आपका डिफेंस का बजट भी है, उसमें फिर गवर्नमेंट की सैलरीज और ये डेवलपमेंट और तालीम और बाकी तमाम चीज़ों पे खर्च आता है। तो आप अंदाज़ा कर लें कि जो कर्ज है उसका कितना बड़ा रोल है, कितनी बड़ी पाकिस्तान के ऊपर बोझ है, कितनी बड़ी जिम्मेदारी है कि वो तकरीबन 100 में से 70 रुपए खा जाता है और हम और खुश हो रहे हैं, हुकूमत खुश हो रही है। ये खुशी की बात नहीं है, ये लम्हा फिक्रिया है। पिछले आप जब से पाकिस्तान बना है 1965 तक तो हम कंपैरेटिवली बेहतर हालत में थे, काफ़ी बेहतर पाकिस्तान तरक्की कर रहा था। उसके बाद तकरीबन 70 से ऑनवर्ड पाकिस्तान पे कर्ज का बोझ बढ़ता गया और किसी भी हुकूमत ने, भले मार्शल लॉ भी उसमें दौरान लगी और सिविलियन गवर्नमेंट्स भी आई, लेकिन किसी ने भी इस बहुत अहम सेक्शन को उसने बिल्कुल इग्नोर किए रखा, बल्कि कर्ज में इजाफा करते गए और इतना इजाफा करते गए आज ये बोझ पाकिस्तान की कमर तोड़ रहा है। ये इतना अहम सब्जेक्ट है, इस पे हम पूरा वीलॉग किसी एक दिन करेंगे और बहुत जल्दी करेंगे और आपको पूरा तफसील से समझाएंगे कि किस इरा में कितना कितना कर्ज लिया गया, इसका कौन सा लीडर जिम्मेदार है, कौन सी हुकूमत जिम्मेदार है और इसका कोई इलाज अगर है तो वो क्या हो सकता है। पूरा वीलॉग इस पे करेंगे। अब एक और वीडियो ज़रा मुलाज़ा फरमाएं। पाक अमरीका मुज़ाकरात के लिए आला सतह का अमरीकी वफ़द पाकिस्तान पहुँच गया है। पाकिस्तानी क़यादत से दो तरफ़ा ताल्लुक़ात, ख़ित्ते की सूरत हाल और सिक्योरिटी मामलात पर बातचीत होगी। जी, अमेरिका का आला सतही वफ़द पाकिस्तान बड़े शॉर्ट दौरे पे आया और उसने ज़ाहिरन जो उन्होंने बातें की वो तो यही है कि खित्ते में अमन के लिए मिलके काम करेंगे और हम दुनिया में अमन चाहते हैं, एक दूसरे के ताउन करेंगे, ये बातें ज़ाहिर, लेकिन खुदा करे कि ऐसी ही बातें हों, हम दुआ गो हैं कि ऐसी ही बातें हों। अमेरिका पाकिस्तान को हमेशा डू मोर या अंडर प्रेशर रखने के लिए काम करता है। रिसेंट ईरानी सदर का दौरा जो है वो पाकिस्तान के लिए एक खुशाइन चीज़ थी। उस दौरे में हमने ना सिर्फ दोनों के ताल्लुकात पे जो एक बेहतरी आई थी, वो एक तिजारती दौरा भी था, वो मईशत दोनों मुल्कों की जो है उसके साथ, और चूँकि हमारा हमसाया मुल्क है तो ये मईशत जो है वो जुड़ी हुई है। अगर हम ईरान के साथ मिलकर गैस पाइपलाइन और बिजली के मुआहदे करते हैं, इवन पेट्रोल जो ईरान से हमें बहुत सस्ता पड़ेगा, कैरेज बहुत सस्ता पड़ेगा, हम पाइपलाइन के ज़रिए ला सकते हैं। इस तरह के डिफरेंट मुआहदे, बहुत खुशाइन मुआहदे, यकीनन ये अमेरिका को सूट नहीं कर रहा होगा। CPEC वो पहले ही उसमें रुकावटें डालने की पूरी अपनी कोशिश कर चुके, बल्कि काफ़ी हद तक उसमें कामयाब हुए। और इसके अलावा सऊदी अरब जो इस वक्त पाकिस्तान का बड़ा बर्निंग पॉइंट है, पाकिस्तान का बड़ा खुश आइंद चीज़ है कि सऊदी अरब जो है वो पाकिस्तान में दिलचस्पी ले रहा है। हॉट खबर है कि पाकिस्तान में सऊदी अरब की दिलचस्पी इन्वेस्टमेंट के हवाले से बहुत ज़्यादा है। 2-3 हफ्तों में बहुत ज़्यादा पेशरफ्त हुई उस पर। तो ये 3-4 चीज़ें इस वक्त ऐसी हैं जो पाकिस्तान के लिए खुश आइंद है और अमेरिकन वफ्द आ गया। तो हमारे जो फीलिंग्स हैं वो ये हैं कि खुदा करे
کہ یہ کوئی ایسی ہمیں کو اور ڈرانے دمکانے کے لیے نہ آئے ہوں، ہمارے لیے کوئی رکاوٹیں کھڑی کرنے کو نہ آئے ہوں. یہ امریکہ ہمارے لیے پازیٹیو کوئی خبر دے کے گیا ہو اور دے کے جائے، اس کے لیے ہم دعا گوئی ہو سکتے ہیں. اب ایک اور ویڈیو دیکھیں ذرا. مولانا سے بھی نہیں بات ہوئے گی؟ نہیں، مولانا اگر یہ کہتا ہے کہ اس کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے تو اس کا مینڈیٹ کس نے چوری کیا؟ حلقے کھلوا لے. اور اگر وہ ان کے خلاف آج بھی کہتے ہیں نا، میں تو وہ آدمی جو کہتا ہوں اصلاح ہونی چاہیے، اگر اپنی اصلاح کر کے سچ بولتا ہے، یہ نہیں ابھی کا نہیں، شروع سے سچ بولے گا اور آتا ہے اور کلمہ پڑھ لیتا ہے صحیح والا، تو میرے خیال میں اپنے گناہوں کی وہ معافی مل جائے گی پرانے، اور اس کے بعد وہ پازیٹیو رول ادا کر کے حق سچ پہ، صرف اس بات پہ نہ آئے کہ میں پھر کوئی ڈیل کر کے پریشر بنا کے پھر سسٹم کے اندر گھس کے فائدہ لے لوں. علی امین گنڈاپور کے پی کے وزیر اعلیٰ اور تحریک انصاف کے بڑے رہنما، یہ مولانا فضل الرحمان کو کلمہ پڑھنے کو کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ کلمہ پڑھ لیں تو ہم ان کے ساتھ یا وہ ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ ایسا وہ کون سا کلمہ یہ کہہ رہے ہیں پڑھ لیں جو ان کے ساتھ ملنے کے لیے پڑھنا پڑتا ہے، یا یہ کوئی سیاسی کلمہ ہے، مذہبی کلمہ ہے؟ مذہبی رہنما تو وہ پہلے ہی ہیں، سیاسی رہنما بھی ہیں اور بڑے قابل احترام ہیں. تو ایسا کون سا کلمہ ہے جو انہوں نے ابھی دوبارہ پڑھنا ہے اور وہ پڑھیں گے تو یہ مل کے کوئی تحریک چلا لیں گے؟ یہ ایک تضحیک امیز میرا خیال میں بات ہے جو علی امین صاحب نے دوبارہ مولانا صاحب کے لیے کر دی. اس سے پہلے بھی انہیں وہ کہہ چکے کہ مولانا یہ سارا احتجاجی تقریریں جو ہیں وہ اپنا وزن بڑھانے کے لیے، بارگیننگ کے لیے کر رہے ہیں، وہ ملک کی خاطر نہیں کر رہے. اور اب وہ چاہ رہے ہیں کہ وہ اپنے حصے سے زیادہ کچھ لینے کے لیے یہ ساری باتیں کر رہے ہیں. یہ انہوں نے پہلے کہا، آج انہوں نے ریسنٹلی کلمے کی بات کر دی ہے کہ وہ کلمہ پڑھ لیں. تو اب میں مولانا سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ مولانا صاحب آپ وہ کون سا کلمہ ہے جو پڑھنے جائیں گے تو پھر ان کے ساتھ آئیں گے؟ آج کل آپ کی بہت تقریریں جو ہم سن رہے ہیں، آپ کا سٹینڈ سن رہے ہیں، ابھی آپ نے پارلیمنٹ میں بہت بہت گرم جوشی سے خطاب کیا ہے. خطاب اچھا ہوگا، آپ کی باتیں اچھی ہوں گی، لیکن آپ تھوڑا ہسٹری میں جائیں. جب آپ کشمیر کمیٹی کے چیئرمین ہوتے ہیں، جب آپ پاکستان میں پورا اسٹیک ہولڈر ہوتے ہیں، تو آپ کا یہ سٹینس کیوں نہیں ہوتا؟ کیا یہ آپ کا سٹینس اپنی ذات کے لیے نہیں ہے؟ کیا آپ اس وقت یہ جو تحریک شروع کر رہے ہیں کہ ملک کی خاطر کر رہے ہیں، تو آپ ایجنڈا دیں کہ آپ ملک کی خاطر ایسا کون سا عمل کر رہے ہیں، ایسا کون سا کام کر رہے ہیں، آپ ملک کی ترقی کے لیے ایسا کون سا ایجنڈا لے کے آ رہے ہیں کہ آپ کوئی تحریک کر رہے ہیں، ڈفرینٹ جلسے جلوس آپ کر رہے ہیں. یہ یقیناً آپ کی اپنی ذات کے لیے ہے. مولانا صاحب اب ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم لوگ جو اس وقت آپ لوگ جو بھی، اس میں اپنے آپ کو اس لیے شامل کر رہا ہوں کہ آواز ہوتی ہے، ہم لوگ ملک کی بہتری کے لیے ہیں، ہم ملک کو ایجنڈا بنائیں. یقیناً دھاندلی ہوئی ہوگی آپ کے ساتھ، لیکن آپ یہ تو دیکھیں کہ وہ دھاندلی آپ کے ساتھ کے پی کے میں ہوئی ہے، اور وہ کے پی کے میں اس وقت گورنمنٹ کس کی ہے؟ بہرحال یہ چھوٹی بات ہے، یہ سطحی باتیں ہیں. آپ کا ایک قد کاٹ ہے، آپ کا ایک وزن ہے، آپ ایک طاقت ہیں، آپ ایک سیاسی طاقت ہیں، آپ ایک مذہبی طاقت ہیں. میری گزارش ہے، اور پھر علی امین گنڈاپور صاحب سے اور اس ملک کے جو بھی کرتا دھرتا ہیں، جو بھی ڈوئرز ہیں، میری گزارش ہے کہ پاکستان کے لیے بات کریں. پاکستان آلریڈی مسائل میں اتنا گھرا پڑا ہے. میں تو کسی کو پاکستان کے لیے بات کرتے نہیں دیکھتا. اپنی ذاتیات کے لیے، اپنے فائدے کے لیے خدا را پاکستان کی بات کریں، پاکستان کے لیے بات کریں تو ہم آپ کی بات پر بڑے غور سے سنیں گے. پاکستان زندہ باد.